बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टी वी में खुश आमदीद। आज 11 मई 2022 बरोज़ बुध 10 शवाल बमुताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हुए हालात, बदलते कानून और सऊदी अरब की रोज़मर्रा की ताज़ा तरीन खबरें हासिल करना चाहते हैं तो आप इन्फो टी वी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आप तक नोटिफिकेशन पहुँचे। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी नई और अहम तरीन अपडेट्स आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुए हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। दुबई में अरब सियाहती नुमाइश, सऊदी अरब के पवेलियन का इफ्तिताह। सऊदी महकमा सियाहत ने दुबई की अरब सियाहती नुमाइश में सऊदी अरब के पवेलियन का इफ्तिताह कर दिया। नुमाइश 9 मई से 12 मई 4 रोज़ तक जारी रहेगी। सरकारी खबरसार एजेंसी एसपी के मुताबिक नुमाइश में 29 कंपनियां शरीक हैं। इस वक्त यहाँ सऊदी अरब के टूरिस्ट मनसूबों में तरक्की के ज़बरदस्त इम्कानात और अजीम सियाहती प्रोग्रामों का तारुफ कराया जाएगा। आलमी सियाहत के नक्शे पर सऊदी अरब की हैसियत मजबूत बनाई जाएगी। सऊदी महकमा टूरिज़म के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन फ़हद हमीदुद्दीन ने कॉन्फ्रेंस से खिताब में 2021 के दौरान सऊदी अरब की डोमेस्टिक टूरिज़म की कामयाबियों के हवाले से बताया कि 2021 के दौरान डोमेस्टिक टूरिज़म में इजाफा हुआ और ये सिलसिला जारी है। हमारे यहाँ 72% से ज़्यादा हालात मामूल पर आ गए। रियाद सीज़न में 15 मिलियन से ज़्यादा लोग पहुँचे। जद्दा सीज़न जारी है। इब्तदाई 3 दिन के दौरान 2 लाख अफराद ने विज़िट किया। शहरी हवाबाजी के शोबे में $100 अरब सरमायाकारी का टारगेट। सऊदी गाका के सरबराह अब्दुल-अज़ीज़ अल-दालिच ने कहा कि 2030 तक मुसाफिरों की तादाद 303 मिलियन तक बढ़ाने की हिकमत अमली तैयार की जा रही है। अल अरबिया चैनल से बात करते हुए उन्होंने कहा कि 2030 तक शहरी हवाबाजी के शोबे में $100 अरब से ज़्यादा की इन्वेस्टमेंट का टारगेट है, सरमायाकारी और पब्लिक सेक्टर से हासिल किया जाएगा। और उन्होंने कहा कि रियाद और जद्दा में 2 बड़े एयरपोर्ट बनाए जाएंगे। हर एयरपोर्ट से सफ़र करने वालों की गुंजाइश 100 मिलियन तक की होगी, जबकि कौमी एयरपोर्ट्स को जदीद खतूत पर इस्तेमाल करके सऊदी अरब में डोमेस्टिक टूरिज्म को फ़रोग़ दिया जाएगा। सऊदी गाका के सरबराह का कहना था कि महकमा शहरी हवाबाजी 2030 तक 250 बैनुल-अक़वामी एयरपोर्ट्स तक रसाई के लिए कोशा है। फिलवक़्त 100 एयरपोर्ट्स के लिए फ़्लाइट्स चल रही हैं। उन्होंने बताया कि फिलवक़्त शहरी हवाबाजी के शोबे का मजमूई कौमी पैदावार में $21 अरब हिस्सा है। 2030 तक $75 अरब तक पहुँच जाएगा। 2030 तक बराह रास्त 1.1 मिलियन और बिलवास्ता तरीके से 20 लाख असामियाँ निकलेंगी। सऊदी वज़ारत सरमायाकारी और विज़ एयर में मुफ़ाहमती याददाश्त पर दस्तखत हो गए। हंगरी की बजट एयरलाइन विज़ एयर ने 2030 तक मुसाफिरों की तादाद 3 गुना करने का अज़म ज़ाहिर किया है। इस सिलसिले में सऊदी अरब के साथ मिलकर मुश्तरका मंसूबे नाफिज किए जाएंगे। अल-इक़्तिसादिया के मुताबिक हंगरी की विज़ एयर कंपनी ने बताया कि हमारी पहचान बजट फ़ज़ाई कंपनी की है। सऊदी अरब के साथ मिलकर सऊदी अरब में फ़ज़ाई मार्केट को जदीद खतूत पर इस्तेमाल करने वाले इम्कानात तलाश किए जाएंगे। विज़ एयर ने सऊदी वज़ारत सरमायाकारी के साथ एग्रीमेंट पर MOU पर साइन किए, जिसके तहत फ़रीक़ैन सऊदी अरब में टूरिज़म को फ़रोग़ देने के लिए सरमायाकारी की मुख्तलिफ स्कीमें और प्रोग्राम नाफिज करेंगे। जद्दा में गैर कानूनी गैर मुल्कियों को झांसा देने वाला यमनी गिरफ्तार कर लिया गया। सऊदी अरब में मक्का मुकरमा रीजन के पुलिस के तर्जुमान ने कहा कि सऊदी अरब में रहने वाले गैर मुल्कियों से धोखा दही की कोशिश करने वाले यमनी शहरी को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस तर्जुमान ने बताया कि सिक्योरिटी इदारों को रिपोर्ट मिली थी कि एक यमनी शहरी गलत मालूमात के जरिए लोगों को धोखा देने की कोशिश कर रहा है। इस मकसद के लिए मीटिंग्स भी कर रहा है। पुलिस तर्जुमान ने बताया कि यमनी शहरी की धोखा दही का सबूत एक वीडियो क्लिप के जरिए सामने आया, जिसमें देखा जा सकता है कि वो एक जद्दा के एक हॉल में लोगों को जमा करके उन्हें ये झांसा दे रहा है कि हुकूमत गैर कानूनी गैर मुल्कियों को इकामे की खास सहूलत देने का फैसला कर चुकी है, वो इस सिलसिले में उनकी मदद कर सकता है। यमनी शहरी के ये दावे सरासर मन घड़त थे। पुलिस ने यमनी शहरी को तलाश करके गिरफ्तार कर लिया और कानूनी कार्रवाई करके उसे पब्लिक प्रोसिक्यूशन की तहवील में भी दे दिया। और रमज़ान में मस्जिद नबी की ज़ायरीन की तादाद 22 मिलियन से तजावुज़ कर गई। हरमैन शरफ़ैन इंतज़ामिया के सरबराह शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने कहा कि रमज़ान मुबारक के दरमियान मस्जिद नबी की जो ज़ायरीन की तादाद है 22 मिलियन से तजावुज़ कर गई थी। सबक वेबसाइट के मुताबिक उन्होंने कहा बेहतरीन मनसूबाबंदी की वजह से ज़ायरीन की खिदमत बेहतर अंदाज में हुई। उन्होंने कहा कि इस अरसे के दौरान 4,06,000 ज़ायरीन ने सलाम पेश करने की सआदत हासिल की। ज़ायरीन के बेहतर तरीके से खिदमत के लिए जो है जमजम की सप्लाई में इजाफा किया गया। नमाजियों के लिए नए कालीन बिछाए गए। ताइफ के पुराने मोहल्लों को गिराने की खबर बेबुनियाद।
تائف میونسپلٹی نے کہا کہ شہر کے پرانے محلوں کو گرانے کا کوئی ارادہ نہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق میونسپلٹی نے کہا اس حوالے سے سوشل میڈیا پر پھیلائی جانے والی خبریں بے بنیاد ہیں۔ تائف میونسپلٹی نے میڈیا کے شعبے کے سربراہ فائز الثبیتی نے کہا کہ سوشل میڈیا پر خبر گردش کر رہی ہے کہ میونسپلٹی نے 14 پرانے محلوں کو گرانے کا فیصلہ کیا ہے۔ انہوں نے یقین دلاتے ہوئے کہا اس خبر میں کوئی حقیقت نہیں، نہ ہی مستقبل قریب میں ایسا کوئی منصوبہ ہے۔ انہوں نے شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو ہدایت کی ہے کہ معلومات حاصل کرنے کے لیے صحیح اور مستند ذرائع پر ہی انحصار کیا جائے۔ مردم شماری کا دوسرا مرحلہ شروع، اندراج کا طریقہ کار کیا؟ سعودی عرب میں منگل 10 مئی 2022 سے مردم شماری کے دوسرے مرحلے کا آغاز کر دیا گیا ہے جو 15 جون تک جاری رہے گا۔ عادل ویب سائٹ کے مطابق سعودی شہری مقیم غیر ملکی اور مکانات کی تعداد شمار کرنے کا مقصد سرکاری اور پرائیویٹ سیکٹر کے فیصلہ سازوں کو مختلف پروگراموں اور اسکیموں کی تیاری میں مدد دینا ہے۔ مردم شماری کے سلسلے میں 3 طریقے استعمال کیے جائیں گے۔ پہلا طریقہ یہ ہے کہ لوگ جو اور خاندان خود سے متعلق مطلوبہ معلومات شہروں میں موجود شاپنگ سینٹرز میں قائم کاؤنٹر پر وزٹ کر کے درج کرائیں۔ یہ کام وہ اپنے طور پر کر لیں۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ مردم شماری سے متعلق ای گیٹ پر جا کر معلومات کا اندراج کرایا جائے۔ مشترکہ قومی پلیٹ فارم یا محکمہ شماریات کے ای گیٹ تک رسائی کے لیے مکانات پر چسپاں نمبر استعمال کیے جائیں۔ تیسرا طریقہ یہ ہے کہ مردم شماری کے لیے تعینات اہلکاروں کا انتظار کیا جائے اور ان کے تعاون سے مردم اور مکان شماری فارم پر کرایا جائے۔ اس کے لیے قومی شناختی کارڈ یا خاندان کا جو تعارفی ریکارڈ ہے یا اقامہ طلب کیا جائے گا۔ سعودی عرب میں ڈیش کیمز جو ہیں اس کی مقبولیت میں روز بروز اضافہ۔ سعودی عرب میں سڑک حادثات کے علاوہ راستے میں چلتے ہوئے پیش آنے والے دیگر واقعات کو ریکارڈ کرنے کے لیے سعودی عرب میں ڈرائیور حضرات ڈیش کیم ڈیوائس کی رجحان کی جانب مائل ہو رہے ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق ٹریفک حادثات، سڑک خلاف ورزیوں، چوری اور دیگر وارداتوں کی صورت میں واضح ثبوت حاصل کرنے کے لیے کئی لوگ اپنی گاڑیوں میں کیمرہ ڈیوائس نصب کرا رہے ہیں۔ سعودی وزارت صحت کی جانب سے 2019 اور 2020 کے اعداد و شمار کے مطابق ٹریفک حادثات سے ہونے والی اموات کی تعداد 2019 میں 5754 جبکہ 2020 میں 4618 ریکارڈ کی گئی۔ ان میں تقریباً 90% مرد حضرات تھے۔ جدہ میں واقع ڈیش کیمز فروخت کرنے والے سٹور کے مالک احمد عید العطاوی نے بتایا کہ وہ ایک طویل عرصے سے ڈیش بورڈ کیمرے فروخت کر رہے ہیں مگر وہ اب اس کے باعث حادثات کے بارے میں فکر مند بھی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اب ڈیش کیم زیادہ مقبول ہو رہے ہیں کیونکہ گاڑی چلانے والے دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہ کہاں گاڑی چلا رہے ہیں، یہ ثابت کرنے کے لیے کہ وہ تیز رفتاری سے نہیں چل رہے یا اگر کوئی ایکسیڈنٹ ہوا ہے تو اس کی ریکارڈنگ مل سکے۔ ڈیش بورڈ کیمرے یا ڈیش کیمز اب سڑکوں پر چلتی گاڑیوں کی اچھی خاصی تعداد میں نظر آنے لگے ہیں۔ اس سے پہلے یہ کیمرے پولیس کی گاڑیوں اور ایمبولینسز میں استعمال کیے جا رہے ہیں۔ جدہ سیزن میں یاٹ کلب زون کا منفرد تقریبات سے افتتاح۔ جدہ سیزن 2022 کے سلسلے میں جدہ یاٹ کلب زون کا شاندار آتش بازی کے دلچسپ نظاروں کے ساتھ گزشتہ روز آغاز کر دیا گیا۔ عرب نیوز کے مطابق جدہ واٹر فرنٹ کے مرینا علاقے میں ہونے والی افتتاحی تقریب کے موقع پر لائیو تھیٹر پرفارمنس پریڈ کا اختتام کیا گیا جس میں 100 سے زائد مختلف ملبوسات میں فنکاروں نے شرکت کی۔ جدہ یاٹ کلب زون کا داخلی راستہ آنے والوں کو دنیا بھر کی پرتعیش کشتیوں کے بیڑے کے ساتھ سمندر کا دلکش نظارہ پیش کر رہا ہے۔ جدہ سیزن کے اس زون میں آنے والوں کے لیے مختلف برانڈز کے سٹالز لگائے گئے ہیں۔ بہترین ریسٹورانٹ اور کیفے موجود ہیں جہاں پر ٹورسٹ جو ہے ہر ذائقے سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں اور خاندان کے ہمراہ واٹر گیمز میں حصہ لے سکتے ہیں۔ جدہ یاٹ کلب مرینا کے آپریشن مینیجر جمال الغامدی نے بتایا کہ یاٹ کلب ڈائریکٹ بین الاقوامی بندرگاہ سے منسلک ہے، لہٰذا پوری دنیا سے یاٹ کلب میں شامل ہونے کے لیے منفرد کشتیوں کی بڑی تعداد یہاں پر موجود ہے۔ انہوں نے بتایا کہ جدہ سیزن کے دوران ہم یاٹ شو کے ہمراہ دیگر انٹرٹینمنٹ پروگرام بھی کر رہے ہیں۔ ان سرگرمیوں میں مختلف قسم کے واٹر گیم کے ساتھ واٹر تھیٹر، جیٹ بوٹس، جہاز رانی کے طریقے، شارک ڈولفن کے ساتھ غوطہ خوری کا تجربہ اور بہت کچھ شامل ہے۔ اس موقع پر مرینا جدہ کے سینئر کوآرڈینیٹر احمد باجوید نے بتایا کہ جدہ یاٹ کلب کو سعودی عرب کا ابتدائی سیلنگ اسکول بھی سمجھا جا رہا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ یہاں کشتیوں کے کھیل اور ان کے استعمال کے خیال سے کوئی زیادہ واقفیت نہیں کیونکہ سعودی کمیونٹی میں یہ عام نہیں ہے، حالانکہ ہمارے پاس شاندار سمندر کا کنارہ ہے۔ یہاں ہم نے ایک سیلنگ اکیڈمی قائم کی ہے جہاں ہم جہاز رانی کے تربیتی سیشنز پیش کریں گے کیونکہ ہمارے پاس ہالینڈ سے آنے والی بہترین اور جدید کشتیاں موجود ہیں۔ جدہ یاٹ کلب 100 سے زیادہ کشتیوں کو جگہ فراہم کر سکتا ہے۔ جدہ کے خوبصورت کارنش پر ہمارے پاس 135 میٹر لمبا پلیٹ فارم موجود ہے جس کی گہرائی 8 میٹر ہے اور اس کے ساتھ ایک شاندار ساحل بھی موجود ہے۔ سعودی سوشل میڈیا کی معروف شخصیت فیصل الغزاوی بھی اس تقریب میں موجود ہیں۔ انہوں نے کہا ہمیں یقین ہے کہ جدہ سیزن میں شاندار سرگرمیاں شامل کی جائیں گی اور جدہ سیزن میں دنیا کو یہ دیکھنے کا موقع ملے گا کہ جدہ کتنا شاندار ہے۔
वाज़ेह रहे कि जद्दा सीज़न सऊदी सीज़न के सिलसिले में किए गए इक़दामात का हिस्सा है जो सऊदी अरब में बसने वालों को ज़िंदगी के बेहतर बनाने और सऊदी अरब को अहम एक टूरिस्ट स्पॉट के तौर पर मुतारफ़ कराने के लिए शुरू किया गया है, जिसका मकसद यहाँ की सकाफ़त, तफरीह और खेलों को उजागर करना है। जद्दा यॉट क्लब जोन में मुख्तलिफ़ किस्म की दिलचस्प सरगर्मियाँ 19 जून तक रोज़ाना शाम 4 बजे से रात 3 बजे तक जारी रहेंगी। जद्दा सीज़न को 9 कैटेगरी 9 जोन में तकसीम किया गया है और हर मुकाम पर होने वाली मुख्तलिफ़ किस्म की जो सरगर्मियाँ हैं तारीखी और सकाफ़ती पहलुओं को उजागर करेंगी। जद्दा जोन में शिरकत के लिए तफसीली मालूमात आप वेबसाइट www.jeddaseason.sa पर हासिल कर सकते हैं। ये था हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हमें इजाज़त दीजिए। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।